बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आमिर लियाकत हुसैन की तीसरी अहलिया ने उनसे तंसीख निकाह का दावा दायर कर दिया है और ये ख़बर अब हर तरफ चल रही है। ना सिर्फ ये बल्कि दानिया शाह जो आमिर लियाकत हुसैन की तीसरी बीवी हैं, उनका बयान भी अब मीडिया में आ गया है। यानी वो ख़ुद बता रही हैं और उनके बकौल कि कई के दिन उनको कमरे में बंद रखा जाता था, खाना भी नहीं दिया जाता था और आमिर लियाकत हुसैन अगर कोई मुलाजिम से नाराज़ हैं या मीडिया में कुछ ऐसा चल गया है तो उसका गुस्सा भी इन पर निकालते थे, मार पीट भी करते थे। और इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा है कि जी इन्होंने आमिर लियाकत हुसैन ने मुझे जान से मारने की धमकी दी, मेरा गला भी दबाया, तशद्दुद भी करते थे। और फिर जो वीडियो बयान है मैं उसकी आपको सिर्फ बात बता रहा हूँ, उसके अलावा दावे में जो चीज़ें हैं उस पर भी हम बात करेंगे, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो हम बात भी नहीं कर सकते और इशारे किनारों में ही बात हो सकती है। अब इस सारे मामले पर आमिर लियाकत हुसैन साहब का सख्त रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया है। वो क्या कह रहे हैं मैं आपके सामने रख रहा हूँ। अच्छा, अब दानिया शाह साहिबा ये कहती हैं कि अगर मुझे, मेरे भाइयों को, मेरे रिश्तेदार, वालिदैन को कुछ हुआ तो ज़िम्मेदार आमिर लियाकत हुसैन होंगे। अब दावा करते हुए, तंसीख निकाह का दावा करते हुए कि जी इनसे मुझे खुला दिलाई जाए, ये दावा उन्होंने दायर कर दिया और 7 जून को जवाब मांग लिया गया है आमिर लियाकत हुसैन साहब से। यानी 7 जून के लिए नोटिस जारी कर दिए गए हैं, क्योंकि अदालत जाकर उन्होंने अब ये तलाक लेने का ये मुकदमा किया है। तो इसमें वो ये भी कहती हैं दानिया शाह साहिबा कि आमिर लियाकत हुसैन नशा करते हैं, आइस का नशा करते हैं और इसके अलावा फहश वीडियो बनाने के लिए मजबूर करते हैं और इस किस्म के और भी इल्ज़ामात हैं। कुछ ऐसे इल्ज़ामात हैं कि जो मुझसे दोहराए नहीं जा रहे और इस तरह की और बहुत सी बातें उन्होंने की हैं। उन्होंने कहा कि जैसे आमिर लियाकत हुसैन साहब नज़र आते हैं वो वैसे नहीं हैं। और फिर जो वीडियो बयान उनका सामने आया है, उन्होंने दुनिया न्यूज़ से गालिबन बात की है और उसमें वो कह रही हैं कि यानी मुझसे जब ज़िंदगी यानी 3-4 माह गुजरी उनके साथ, वो कहती हैं कि ऐसे लगा मुझे जैसे मुझे किसी गुनाह की सज़ा मिल रही है, मैं जहन्नुम में आ गई हूँ। ये उनके अल्फाज हैं और कहती हैं कि मेरी उम्र भी ज़्यादा नहीं है तो मेरे साथ बहुत जुल्म हुआ है और वो अब आमिर लियाकत हुसैन साहब के साथ मज़ीद नहीं रहना चाहती। अब ये सिर्फ 3-4 माह ही गुजरे हैं अभी शादी को, 3-4 माह, और ये यानी दावा सामने आ गया है। अब कुछ अर्सा पहले, चंद रोज़ कह लें या 1-2 हफ्ते पहले, ये बात आई थी कि शायद कुछ लड़ाई हो गई है, इस तरह की बातें सामने आई थी। लेकिन फिर ये हुआ कि आमिर लियाकत हुसैन ने इस चीज़ से इनकार किया। कभी क्योंकि मैं इस तरफ, क्योंकि ज़ाती मामलात हैं, ज़्यादा ध्यान नहीं इस तरह से दिया कि कुछ जी नया पैगाम आ गया है, कोई वीडियो या तस्वीर सामने आ गई। क्योंकि माजी में भी ये हुआ कि दोनों की जब ये शादी हुई तो उसके बाद फिर टिकटॉक पर वीडियोज़ और इस तरह से मुख्तलिफ पैगामात और वीडियो सामने आई। लोगों ने बहुत सा एतराज़ भी किया कि जी आप अपने बेडरूम की वीडियोज़ क्यों इस तरह से शेयर करते हैं। आमिर लियाकत हुसैन साहब के बारे में आप जानते हैं कि वो मेंबर कौमी असम्बली भी हैं, मुनर्रिफ अरकान में शामिल हैं। कुछ ही अर्सा पहले उन्होंने इमरान खान साहब पर शदीद तनकीद करना शुरू कर दी। इससे पहले वो बहुत ज़्यादा इमरान खान साहब के हामी थे और मजहबी शख्सियत भी जाने जाते थे, मजहबी स्कॉलर भी जाने जाते हैं, टेलीविज़न पर प्रोग्राम और ये सब कुछ। लेकिन अब यानी पहली शादी उनकी ख़त्म हुई, दूसरी शादी के बारे में उन्होंने कहा जी कि मैंने तलाक नहीं दी और खुला ली गई है। आज भी मैं नहीं समझता कि जी ये कोई शादी ख़त्म हुई है। बहरहाल उनकी दूसरी अहलिया का ये साबिक़ा अहलिया का ये बयान भी आया कि नहीं जी अब रिश्ता ख़त्म हो चुका है और कभी वापसी नहीं हो सकती। इससे पहले भी उनकी कुछ वीडियोज़ आई थी उनकी साबिक़ा अहलिया की कि जिसमें वो रो रही हैं, और ये भी उनकी वीडियो मैंने देखी है कि जिसमें वो कोई उनकी बिल्ली गुम हो जाती है तो फिर वो रोती हैं और आमिर लियाकत साहब ढूंढ कर लाते हैं। इस तरह की बात थी। अच्छा, इनके साथ शुरू में बहुत खुशगवार ज़िंदगी बज़ाहिर लग रही थी और इस तरह की वीडियोज़ और पैगामात और इंटरव्यूज़ मुख्तलिफ चैनल्स पर जा के दोनों मियां बीवी ने इंटरव्यूज़ दिए। बहुत से लोगों ने एतराज़ भी उठाया कि इनकी उम्र में इतना ज़्यादा फ़र्क है, बहुत ज़्यादा फ़र्क है, तो कुछ 30 साल का, शायद 30 साल से भी ज़्यादा। तो ये किस तरह से है। इनके जवाब भी आमिर लियाकत हुसैन साहब ने दिए। लेकिन इतनी जल्दी ये सब कुछ हो जाएगा शायद बहुत कम लोग ये सोच रहे थे, जबकि बहुत से लोग खदशात का इजहार कर रहे थे, बहुत सी बातें कर रहे थे। अब आमिर लियाकत हुसैन साहब ने कहा है मीडिया में आकर के जी आप सोच भी सकते हैं कि मैं नशा करता हूँ, मैं शराब पीता हूँ, वो ये बात कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ उनकी अहलिया दानिया शाह साहिबा ने जो बड़े संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं और उन्होंने दावा भी किया है हक महर का
جس میں 11 کروڑ روپے کا گھر بھی شامل ہے۔ اب ظاہر ہے کہ جب نکاح ہوا اس وقت میرا خیال انہوں نے یہ سب لکھ کر دیا ہوگا عامر لیاقت حسین صاحب نے، اسی وجہ سے انہوں نے یہ سب دعوے میں یہ چیزیں لکھی ہیں۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے دانیہ شاہ نے درخواست میں کہ عامر لیاقت حسین آئس کا نشہ کرتا ہے، عیاش آدمی ہے، عامر لیاقت نشاور ہو کر آئے روز تشدد کا نشانہ بناتا ہے۔ عدالت سے استدعا ہے کہ عامر لیاقت سے تنسیخ نکاح کی ڈگری جاری کرے۔ حق مہر کی مد میں 11 کروڑ روپے کا گھر ہے، زیورات ادا کرنے کا بھی حکم دیا گیا ہے، عدالت 1 لاکھ روپے خرچہ بھی مقرر کرے۔ زیورات وغیرہ کا بھی اس میں ذکر ہے، کاپی بھی میڈیا میں آ چکی ہے جو یہ دعویٰ ہے اس کی۔ اور دانیہ شاہ صاحبہ کا کہنا تھا کہ عامر لیاقت حسین جیسے دکھتا ہے ویسا بالکل نہیں ہے، شادی کے 4 ماہ کسی اذیت سے کم نہیں تھے، ایسے لگا کہ مجھے گناہ کی سزا مل رہی ہے، میں جہنم میں آ گئی ہوں۔ نشہ کر کے آئے روز تشدد کرتا تھا، چھوٹے سے کمرے میں رکھتا تھا۔ عامر لیاقت حسین مجھے اور میرے والدین کو سنگین نتائج کی دھمکیاں دے رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز ہمیں تحفظ فراہم کریں۔ اب اس سارے معاملے پر عامر لیاقت حسین صاحب کا سخت رد عمل بھی سامنے آ گیا ہے۔ وہ کیا کہہ رہے ہیں میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ وہ بھی الزامات لگا رہے ہیں کہ 15 دن یہ غائب ہو جاتی تھی، بہاولپور چلی جاتی تھیں، فون بند ہوتا تھا، اور وہ اپنی اہلیہ کے حوالے سے بہت سی باتیں کر رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں میں اللہ کو حاضر ناظر جان کر کہتا ہوں میں کوئی نشہ نہیں کرتا، میڈیکل کروانے کے لیے تیار ہوں، میں عدالت میں جا کر بھرپور جواب دوں گا اور ایسے ثبوت سامنے لے کر آؤں گا، ایسی تصاویر ہیں کہ روح کانپ جائے، اور میں بہت زیادہ چیزیں بھی نہیں بتا رہا۔ یعنی اس خبر سے پہلے 1-2 دن پہلے تک تو یہ مجھ سے بات بھی کر رہی تھی، ویڈیو بھی شیئر کر رہی تھیں، تو اب اچانک کیا ہو گیا ہے؟ اس طرح کی باتیں عامر لیاقت حسین نے کی، یعنی وہ سخت رد عمل دے رہے ہیں۔ اور وہ تو جو بات کر رہے ہیں وہ تو یہ کہتے ہیں کہ سارا قصور جو ہے وہ دانیہ کا ہے۔ اب عامر لیاقت حسین صاحب نے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر اپنا جو جواب دیا ہے اس میں وہ کہتے ہیں جی میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گواہ بنا کر اپنے دفاع میں قانونی طور پر عدالت کا نوٹس ملنے کے بعد جواب ضرور داخل کروں گا۔ فیس بک پر ایک ویڈیو جاری کرتے ہوئے کہا کہ نشے اور تشدد جیسے بدترین الزامات کے بعد انتہائی شرمساری سے وہ آڈیو پیغامات جاری کر رہے ہیں، اور عدالت میں تصاویر بھی شیئر کروں گا جسے دیکھنے کے بعد روح کانپ اٹھے گی۔ اب کچھ آڈیوز بھی شاید شیئر ہوئی ہیں، اب بتائی نہیں جا سکتی وہ کس طرح کی ہیں، کیا ہیں، اب یہ تو عدالت میں سارا کچھ ہوگا، تصاویر اور پتہ نہیں کیا کیا۔ تو اب عامر لیاقت صاحب خود کہہ رہے ہیں میں بڑا پریشان ہوں، اور کہتے جی میں شراب پیتا ہوں، نہ آئس کا نشہ کرتا ہوں، 4 ماہ کی شادی میں بھوکا رکھنے والا، روزانہ ان کی پسند کا کھانا باہر سے منگوا کر کھلاتا تھا۔ جس انسان نے زندگی بھر عورت کی عزت و احترام کا درس دیا ہو وہ تشدد کرے گا؟ یعنی سوالیہ طور پر انہوں نے پوچھا ہے۔ اور اگر کرتا تھا تو 15 دن یہ میرے ساتھ رہیں، جس میں ان کی کم عمری کے باعث جب مجھے انہوں نے بتایا کہ یہ ابھی 15 برس کی ہیں، میں نے اپنا بستر الگ کر لیا، تو تشدد کس وقت کیا؟ اور طبی ٹیسٹ کے ذریعے 2 باتیں سامنے آ جائیں گی کہ مبینہ طور پر 15 برس کی لڑکی 1.5 ماہ سے بہاولپور میں کیسے اس عمل سے گزری کہ شوہر کی غیر موجودگی کے باوجود وہ معاملہ جاری رہے، جو کہ ممکن نہ تھے۔ ساتھ ساتھ اپنی عمر چھپا کر مجھے جعلی شناختی کارڈ دکھا کر اطمینان دلانے کا جرم اس کے سوا ہے، نہیں اس کے علاوہ ہے۔ یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھ سے جھوٹ بولا، اس کی عمر 18 سال سے کم تھی، 15 سال تھی۔ پھر کہا کہ میں آج عوام کو بتانا چاہتا ہوں کہ شادی کے 15 دن بہاولپور گئیں اور 15 دن بعد واپس آئیں، اور آنے کے بعد 3 دن گزرے کہ بہاولپور دوبارہ چلی گئیں، 15 دن بعد واپس آئیں، اور اس دوران میرے بس ایک سوال پر کہ کراچی میں تو 24 گھنٹے آپ کا موبائل آن رہتا تھا، لیکن اس بار رات سے صبح تک مسلسل بند رہا، کیا بات تھی؟ انہوں نے پہلے بہانے بنائے اور پھر قبول کیا کہ بند کر دیتی تھی، میں چپ رہا لیکن تشویش میں مبتلا رہا۔ آج مجھ پر تشدد کا جھوٹا الزام لگا کر حدود میں رہتے ہوئے وہ حقیقت بیان کرنے پر مجبور کر دیا جو میں کرنا نہیں چاہتا تھا۔ ان 4 ماہ میں چونکہ ان کے گھر میں کمانے والا کوئی نہ تھا، میں معاشی حالات کی مجبوری کے باوجود ان کی والدہ کو ماہانہ 2 لاکھ روپے بھجواتا رہا، جبکہ 1 لاکھ روپے ان کو جیب خرچ دیتا رہا، اور یہ کمرے میں بند اس دور کی سب سے بڑی جھوٹی خاتون، خود گاڑی ڈرائیو کر کے 12 بجے دوپہر نکلتی، پارلر جاتی وغیرہ وغیرہ۔ تو اس طرح کے انہوں نے یعنی الٹا الزامات لگائے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ چونکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں بھی عدالت جاؤں گا اور عدالت میں بھرپور طریقے سے میں بھی ثبوت پیش کروں گا، تو اب یہ عدالت میں جا کر کیا کیا کہتے ہیں۔ تو اب یہ یعنی ایسا معاملہ ہو گیا ہے کہ جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، تفصیلات آ رہی ہیں، اس طرح تو بات کرنا بھی اور شیئر کرنا بھی بڑا مشکل لگ رہا ہے۔ اللہ حافظ۔